इलेक्शन कमीशन ने फरवरी तो कहा है मगर साल नहीं बताया। हर साल मैं यहाँ आता हूँ, कुछ न कुछ कहता हूँ। इस साल थोड़ी सी पाबंदी है। गाज़ा पर बात कर सकते हैं आप, गाज़ी पर नहीं। अच्छे दिन आएंगे, हम लोग शायद ना हों और मुमकिन है कि आप भी ना हों। सबने शाह साहब को मुबारकबाद दी, दिए जा रहे हैं लोग मुबारकबाद। मैंने मुबारकबाद नहीं दी कि केयर टेकर हुकूमत ने हमारे शाह को वजीर बना दिया। ये तनज़्ज़ुली है। खुदा ने एक मिनिस्टर बना दिया तुमको, दुआएं हमने तो मांगी थी बादशाही की। शाह साहब सच्चे आदमी हैं, मगर एक सिंध के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर के लिए सच बोलना एक गुनाह है। मगर शाह साहब बड़े बहादुर हैं, वो हर एक बात का मुकाबला कर सकते हैं। आर्ट काउंसिल के मुशायरे में पूरा वक्त बैठ सकते हैं। बड़ी हिम्मत की बात है ये। और 16 साल हो गए इस जगह आप लोग आते हैं और शाह साहब से अपनी मोहब्बत का इजहार करते हैं। गुलजार अहमदीन कासमी हमारे एक शायर थे, वो हर अच्छी शक्ल की अदीबा को और अच्छी शक्ल की शायरा को बेटी बना देते थे, और सारे जो बदमाश शायर हैं वो उनके करीब नहीं जाते थे, इस वजह से कि ये अहमदीन कासमी की बेटी है, और बाहर निकल के गालियां देते थे। ये क्या करता है, हर एक को बेटी बना लेते हैं। पहली मर्तबा अहमदीन कासमी ने गुलजार को बेटा बना लिया। अब ये पाकिस्तान की जितनी ख़वातीन शोरा हैं, ये अहमदीन कासमी को बुरा भला कह रही हैं कि अब हम कुछ नहीं कर सकते इनके साथ, ये तो बेटे हैं अहमदीन कासमी। अब पता नहीं कासमी साहब की शराफत से अदब को फ़ायदा पहुंचा है या नुकसान। हर साल मैं यहाँ आता हूँ, कुछ न कुछ कहता हूँ। इस साल थोड़ी सी पाबंदी है। शाह साहब ने मुझे लिख के दिया है, अनवर साहब खाली डरपोकों पे बात करें। अब इसका मतलब मैं नहीं समझे, खाली डरपोक जो हैं उन पे बात करें, यानी बहादुर पे बात नहीं कर सकता। केयर टेकर हुकूमत के बारे में कुछ नहीं, क्योंकि अब मैं उसका हिस्सा हूं। इलेक्शन कमीशन के बारे में कुछ नहीं। इलेक्शन कमीशन ने फरवरी तो कहा है मगर साल नहीं बताया। गाज़ा पर बात कर सकते हैं आप, गाज़ी पर नहीं। अब मैं क्या बात करूं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है मेरी। कह लगे कि आप सिर्फ इकबाल पे बात कर लें। मैंने आता है याद मुझको गुजरा हुआ ज़माना, बोले नहीं इसकी मिसरे के अलावा, क्योंकि गुजरे हुए ज़माने को याद करने पे पाबंदी है। जो ज़माना चल रहा है आप सिर्फ उसके बारे में बात कर सकते हैं। सब कुछ बहुत अच्छा है। काश आज गाजियों में कोई गाजी सलाउद्दीन होता। गाजी मेरे सामने बैठे हुए हैं। अच्छे दिन आएंगे, हम लोग शायद ना हों और मुमकिन है कि आप भी ना हों। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत सी दुआएं कबूल हो जाती हैं। गुलजार साहब से राब्ता नहीं हो रहा है।
بات یہ ہے کہ 5:30 بجے ان سے بات ہوئی ہے، اور شاید وہاں کے حالات ایسے ہوں، کسی نے فون کیا ہو کہ آپ پاکستان کے بارے میں، کیونکہ زیادہ تر ان کی نظمیں جو ہیں وہ جہلم کے بارے میں ہیں۔ ان کی کتاب جو ہے ابھی چھپی ہے، ان کی کلیات، اس میں 27 نظمیں دینے کے بارے میں، ان کا گاؤں تھا جہلم میں، اس کو یاد کرتے ہیں، اور بارڈر پہ پہنچے تو ایک نظم لکھ دی، اس موڑ سے جاتے ہیں، کچھ یہ بارڈر پہ لکھی ہے واگا کے انہوں نے۔ پھر ساری نظمیں جہلم کے بارے میں ہیں، اور اگر وہ جہلم سے نہیں جاتے تو آج ریٹائرڈ جنرل ہوتے۔ شاعر اچھے ہیں۔ ایک روم کا بادشاہ تھا کیلیگولا، اس نے بچپن میں اپنی ماں سے کہا تھا مجھے کھیلنے کے لیے چاند چاہیے، پاگل تھا۔ گلزار صاحب بھی چاند کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ روز اٹھ کر چاند ٹانکا ہے فلک پر رات کو، نیلی ندی کے پرے گیلا سا چاند کھل گیا، پام کی آڑ سے چاند نے 2 آنکھیں جھپکائیں، رات کو اٹھ کے کونیوں کے بل چاند کی ٹھوڑی چوما کرتا تھا، چاند کی چکنی ڈلی ہے کہ گھلی جاتی ہے، چاند پچھواڑے سے تو بھاگا نہیں۔ اس طرح کی شاعری ان کی بہت ہے۔ لوگ اصل میں ہندوستان میں راکھی ہاتھ پہ باندھتے ہیں، گلزار صاحب نے گلے میں باندھ لی تھی، مگر شاعری بھی بہت لکھی ہے راکھی کے لیے انہوں نے، بہت اچھی ہے، مختلف شاعری ہے ان کی، گیت بہت اچھے ہیں۔ پہلا گیت جو ان کا تھا فلموں کا 1963 میں لکھا تھا انہوں نے، مورا گورا انگ لئی لے موہے شام رنگ دئی دے، چھپ جاؤں گی رات ہی میں موہے پی کا سنگ دئی دے، یہ پہلا گیت تھا گلزار کا۔ پھر لکھا پیار کو پیار ہی رہنے دو کوئی نام نہ دو، پھر لکھا 2 نینوں میں آنسو بھرے ہیں نندیا کیسے سمائے، زندگی کے سفر میں گزر جاتے ہیں، مسافر ہوں یارو بیتی نہ بتائی رہنا، نام گم جائے گا آج کل پاؤں زمیں پر نہیں پڑتے میرے، نہ جیا لاگے نہ تم پکار لو تجھ سے ناراض نہیں، میرا کوئی سامان تمہارے پاس پڑا ہے، اگر یہاں ان سے شادی ہوتی تو میرا کوئی سامان تمہارے پاس پڑا ہے وہ لوٹا دو نا، تو اس میں فریج، ایئر کنڈیشنر، جویلری، کارپیٹ یہ ہوتا، مگر ان کے یہاں راکھ پڑی ہے، پھول پڑے ہیں، کتابیں پڑی ہیں، کانچ کی چوڑی ہے، وہ ہے ان کے۔ مجھے جاں نہ کہو میری جاں، انہوں نے نظیر کو ضرور پڑھا ہوگا، کیونکہ نظیر کا رنگ ان کے یہاں 1-2 گانوں میں آتا ہے ضرور۔ نظیر نے کہا تھا جب آئی ہولی رنگ بھری 100 ناز و ادا سے مٹک مٹک، اور گھونگھٹ کے پٹ کھول دیے وہ روپ دکھایا چمک چمک، جب پاؤں رکھا خوش وقتی سے تب پائل باجی جھنک جھنک، چلے چھیاں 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 چھیاں، چلے چھیاں چھیاں چھیاں، ضرور وہاں سے متاثر ہوئے۔